अच्छा जी। डॉक्टर साहब बेतहाशा भाग कर अपने क्वार्टर में गए और कुछ देर के बाद बनियान के ऊपर शेरवानी पहने और हाथ में स्टेथोस्कोप लेकर बरामद हुए। देखिए, जो बात इतनी देर से हम आपको बता रहे हैं वो ये है कि जब मुसन्निफ आम आदमी के भेस में गए थे तो डॉक्टर साहब ने कोई भी उनको प्रोटोकॉल नहीं दिया, कोई उनको अहमियत दी नहीं, कुछ समझे ही नहीं, बिल्कुल उनको वैसे ही ट्रीट किया जैसे कि वो गांव के सारे आदमियों को ट्रीट कर रहे थे, जैसा कि रवैया उन्होंने गांव के तमाम आदमियों के साथ रखा हुआ था। लेकिन जैसे ही नंबरदार ने आके बताया कि ये तो डिप्टी कमिश्नर हैं, तो डॉक्टर साहब भागते हुए क्वार्टर में गए और उन्होंने बनियान के ऊपर शेरवानी पहन ली फ़ौरन और हाथ में उन्होंने स्टेथोस्कोप ले लिया। इससे पहले तो ना उनके पास स्टेथोस्कोप था, ना उन्होंने मरीजों के लिए थर्मामीटर रखा हुआ था, ना ही उन्होंने ब्लड प्रेशर का आला रखा हुआ था, ना ही वो मरीजों से ठीक तरीके से उनका हाल पूछ कर और तशखीस कर रहे थे और ना ही दवाएं दे रहे थे। ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे थे ना वो। लेकिन जैसे ये सुना कि जनाब डिप्टी कमिश्नर आए हुए हैं दौरे पे, तो वो फौरन पूरे कपड़े पहनकर और स्टेथोस्कोप हाथ में लेकर बाहर आ गए। अब उन्होंने खालिस अफसराना अंदाज में मेरी तशरीफ आवरी पर अपनी खुशनुदी का इजहार फरमाया और मुझे अस्पताल का मुआयना करने की दावत दी। और जब उसके बाद क्या हुआ कि फिर उन्होंने खालिस अफसराना अंदाज में, यानी कि वो डॉक्टर साहब थे तो डॉक्टर ना, पढ़े लिखे तो थोड़ा बहुत होंगे जब भी डॉक्टर बना के उनको एक सरकारी अस्पताल में तैनात किया हुआ था और वो तमाम तौर तरीक़ों से भी वाकिफ़ थे। तो अब उन्होंने अफसराना तरीक़े में कि मुसन्निफ़ की के वहाँ पर पहुँचने पर अपनी खुशी का इजहार किया और उनसे कहा कि चलिए आपको अस्पताल का मुआयना करवाते हैं। मैंने भी बड़ी वज़ादारी से डिस्पेंसरी का मुआयना किया, जिसमें टिंक्चर आयोडीन, सोडा बाइकार्ब, एस्प्रिन और बड़ी बड़ी बोतलों में कई दिन के बासी पानी के अलावा और कोई दवाई मौजूद ना थी। डॉक्टर साहब ने फरमाया कि डिस्ट्रिक्ट बोर्ड में अस्पताल का बजट तो बाकायदगी के साथ साल के शुरू में ही मंजूर हो जाता है, लेकिन दवाइयों का स्टॉक अक्सर साल के आखिर में या बाज़ औक़ात अगले साल मौसूल होता है। डॉक्टर साहब को यकीन था कि इस ताख़ीर का अस्पताल की हर दिल अजीज़ी या इफ़ादियत पर हरगिज़ कोई बुरा असर नहीं पड़ता, क्योंकि दवाइयाँ मौजूद हों या ना हों, मरीज़ बहरहाल आते ही रहते हैं। और फिर डॉक्टर साहब ने अपने रजिस्टर के आदाद व शुमार से मुझे ये खुशखबरी भी सुनाई कि मुतवातिर कई बरस से मरीज़ों की तादाद में खातिर ख्वाह इजाफा हो रहा है। यहाँ पर मुसन्निफ़ ये बता रहे हैं कि जब डॉक्टर साहब ने मुआयना करने की दावत दी तो मुसन्निफ़ ने किसी भी तरह का रिएक्शन शो किए बगैर अपनी नागवारी या अपनी नापसंदीदगी या किसी भी तरह का तासुर दिए बगैर उन्होंने बड़ी वज़ादारी से डिस्पेंसरी का मुआयना किया। और डिस्पेंसरी में क्या था? टिंक्चर आयोडीन था, सोडा बाइकार्ब था, एस्प्रिन और बड़ी बड़ी बोतलों में बहुत दिन का बासी पड़ा हुआ पानी था। दवाई कोई मौजूद नहीं थी। और फिर क्या हुआ कि डॉक्टर साहब ने रूटीन के जो गिले शिकवे होते हैं इस तरह की जगहों पर जहाँ पर अमला बखूबी काम अंजाम नहीं दे रहा, वहाँ पर यही होता है कि जब इंस्पेक्शन होता है तो वो ये कहते हैं कि हमें तो बजट ही नहीं मिल रहा हुकूमत की तरफ से, हम तक तो पैसा ही नहीं पहुँच रहा। तो वही यहाँ पर भी हुआ कि डॉक्टर साहब ने कहा कि अस्पताल का बजट तो बाकायदगी से मंजूर हो जाता है, लेकिन जो दवाइयों का स्टॉक है वो साल के आखिर में या बाज़ औक़ात अगले साल मौसूल होता है। या तो बजट तो यानी कि मंजूर हो जाता है, पैसे आ जाते हैं हमारे अस्पताल के अकाउंट में, लेकिन हम तक देर में पहुंचता है उसका सामान। और उसके साथ साथ डॉक्टर साहब को ये भी उम्मीद थी कि हमारे पास सामान हो या ना हो, लेकिन लोगों में हमारे अस्पताल की हर दिल अजीज़ी, हमारे अस्पताल की पसंदीदगी लोगों के अंदर मौजूद है। गांव के लोगों को इसका फ़ायदा हो रहा है और गांव के लोगों को इससे कोई नुकसान नहीं हो रहा, क्योंकि दवाइयाँ हो या ना हो मरीज़ तो यहीं पर आते हैं। और उन्होंने अपना रजिस्टर देखते हुए मुसन्निफ़ को ये भी बताया कि मुतवातिर कई बरस से मरीज़ों की तादाद में खातिर ख्वाह इजाफा हो रहा है। अब यहाँ पर एक बात मज़े की है, वो ये कि अस्पताल में मरीज़ों की तादाद का इजाफा होना कोई अच्छी बात तो नहीं है। जहाँ पर सेहत की सहूलियात अच्छी होती हैं वहाँ पर तो मरीज़ों की तादाद कम होनी चाहिए ना, कि सेहत का मयार इतना अच्छा है, इलाज का मयार इतना अच्छा है कि लोग कम बीमार होते हैं या बीमार होते हैं तो उनको जल्दी शिफा वाली दवाइयाँ मिल जाती हैं।
تو لیکن وہاں پر ایسا نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب نے بہت ہی فخر سے بتایا کہ ہمارے پاس تو مریض بڑھ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب اس مقام پر پورے 9 برس سے مسیحائی فرما رہے تھے. انہیں فخر تھا کہ اس دوران ملیریا کے مریضوں میں 75%، پیچش کے مریضوں میں 80% اور خارش کے امراض میں 45% کا اضافہ ہو گیا ہے. ڈسپنسری کا آخری معائنہ 1931 میں ہوا تھا. ڈاکٹر صاحب نے مجھے اسپتال کا انڈور وارڈ بھی دکھایا جس میں غالباً ان کی بھینس باندھی جاتی تھی، کیونکہ ایک کونے میں تازہ گوبر کے نشان تھے جنہیں ابھی ابھی صاف کیا گیا تھا. تو وہی بات، اگر اسپتال میں یا کسی بھی اسپتال کے اندر سہولیات اچھی ہوں گی تو بیماریوں کے اوپر قابو پا لیا جائے گا نا. تو مگر یہاں پر کیا حساب کتاب تھا کہ ڈاکٹر صاحب 9 سال سے وہاں پر کام کر رہے تھے، جس کے اوپر انہیں بڑا فخر تھا. اب یہ جو پورا پیراگراف مصنف نے لکھا ہے یہ طنزیہ لکھا ہے. طنز و مزاح آپ نے سنا ہوگا نا کبھی. اس کو یہ ایک بہت ہی سنجیدہ سی بات ہے جس کو مصنف نے مزاح کا روپ دے کر، یعنی کہ اس کو لائٹ کر کے اس کی سنگینی کو، اس کی سنگین نوعیت کو کم کر کے اس کو مزاح کا روپ دے کر اور اس کو مزاح اور طنز میں ڈھال کر لکھا ہے. بہت ہی اس کو ہلکے پن سے خفیف طریقے سے بیان کیا ہے کہ ملیریا کے مریضوں میں بھی اضافہ ہو گیا اور پیچش کے بھی اور خارش کے بھی امراض میں اضافہ ہو گیا، مگر ڈاکٹر صاحب کو بڑا فخر تھا کہ جو ہے ان تمام چیزوں کے اوپر اضافہ ہوا ہے. وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ تمام چیزوں کو کم ہونا چاہیے تھا. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ڈاکٹر صاحب نے ڈپٹی کمشنر صاحب کو انڈور وارڈ کا بھی معائنہ کروایا، جس میں ڈپٹی کمشنر صاحب کہتے ہیں کہ یہاں پر وہ جو انڈور وارڈ تھا اس کی کیفیت یہ تھی کہ شاید وہاں کے پر ڈاکٹر صاحب کی بھینس باندھی جاتی تھی، کیونکہ ایک کونے میں تازہ گوبر کے نشان تھے. جیسے ہی پتہ چل گیا اسپتال کے عملے کو کہ ڈپٹی کمشنر صاحب آ چکے ہیں تو وہ جلد از جلد جتنی صفائی کر سکتے تھے تو وہ تو انہوں نے شروع کر دی تھی. تو تازہ گوبر وہاں سے اٹھا لیا تھا انہوں نے. معائنے کے بعد ڈاکٹر صاحب نے مجھے وزٹرز بک پیش کی کہ میں اس میں اپنی رائے کا اظہار کروں. میں نے فی البدی یہ عرض کیا. اب جب یہ تمام معائنہ ہو گیا تو ڈاکٹر صاحب نے وزٹرز بک پیش کی. وزٹر بک ہوتی ہے ایسی تمام جگہ کے اوپر ایک کتاب رکھی جاتی ہے جس کے اندر آنے والے لوگ، مہمان جو ہوتے ہیں ان کو وزٹ کرایا جاتا ہے، یعنی کہ وہ معائنہ کرنے کے بعد اپنے تاثرات لکھتے ہیں کہ ان کو یہ جگہ کیسی لگی، وہاں کی اچھائی لکھتے ہیں. کوئی ایسے نکات ہوں جن کے اندر بہتری لانے کی گنجائش ہوتی ہے تو ان نکات کو درج کر دیتے ہیں اپنے دستخط کے ساتھ، اپنے نام کے ساتھ اور تاریخ کے ساتھ. تو اس کو کہتے ہیں وزٹرز بک. تو وہ وزٹرز بک پیش کی اور کہا کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کر دیں. تو انہوں نے فی البدی یعنی کہ فوراً انہوں نے کیا عرض کیا مصنف نے؟ دنیائے طب میں یہ اسپتال سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. یہاں پر دوائیوں کی جگہ نسخوں سے علاج کیا جاتا ہے اور مریضوں کی تعداد روز افزوں ترقی پر ہے. اسپتال میں داخل ہونے والے مریضوں کے لیے بھینس کے خالص دودھ کا خاطر خواہ انتظام ہے، کیونکہ وارڈ میں بھینس باندھنے کا بھی اچھا بندوبست ہے. گوبر بھی وقت پر اٹھایا جاتا ہے اور مکھیوں کی آمد و رفت پر کوئی خاص پابندی عائد نہیں. چند ماہ بعد جب میں دوبارہ اسی ڈسپنسری کو دیکھنے گیا تو وارڈ میں ڈاکٹر صاحب کی بھینس تو بدستور بندھی ہوئی تھی، لیکن وزٹرز بک کے جس وقت پر میرے پہلے معائنے کی رائے درج تھی وہ غائب تھا. ماخوذ از شہاب نامہ. تو چلو اب آپ کو اس کا مطلب سمجھاتے ہیں کہ مصنف نے فی البدی کیا عرض کیا. لکھا انہوں نے براہ راست تو نہیں لکھا کہ یہ جو اسپتال ہے اس کو انہوں نے گھوڑوں کا استبل کی شکل دے رکھی ہے، بھینس باندھی ہوئی ہے، مگر انہوں نے لطیف پیرائے میں ہلکے مزاح کی کیفیت میں تھوڑا سا طنز شامل کرتے ہوئے وزٹرز بک میں یہ لکھا کہ دنیائے طب میں یہ اسپتال سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ طب کی دنیا میں، یعنی کہ میڈیسن کی دنیا، میڈیسن ورلڈ میں. اب میں آپ کو انگلش کا یہ ایک ورڈ یہاں پر دے رہی ہوں تاکہ آپ اس کو سمجھ اچھی طرح سے سکیں. دنیائے طب سے مراد ہے طب کی دنیا، علاج معالجے کی دنیا میں یہ اسپتال سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. سنگ میل کہتے ہیں اس پتھر کو جو ہر ایک میل کے بعد فاصلہ ناپنے والا ایک پتھر ہوتا ہے جہاں سے ایک نئی منزل کا آغاز ہوتا ہے،
उस पत्थर को कहते हैं संगे मील। तो मुसन्निफ लिखते हैं कि इलाज मुआलजे की दुनिया में ये अस्पताल जो है वो संगे मील की हैसियत रखता है। फिर उसके बाद लिखा है कि यहाँ पर दवाइयों की जगह नुस्खों से इलाज किया जाता है। तो तंज वो यहाँ पर ये कर रहे हैं वो हैं कि यहाँ पे ये तो इतना ज़्यादा एडवांस और इतना आला निज़ाम है यहाँ का कि दवाइयाँ तो दी ही नहीं जाती, बल्कि नुस्खा ही यहाँ का इतना बेहतरीन होता है कि उसी से मरीज़ का इलाज हो जाता है। और अस्पताल इतना अच्छा है कि इतनी तरक्की कर रहा है कि रोज़ाना यहाँ पर मरीज़ों की तादाद बढ़ती जा रही है। और जो मरीज़ यहाँ पर दाखिल हो जाते हैं उनके लिए भैंस के खालिस दूध का इंतज़ाम किया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर वार्डों में भैंसें बनती हैं और जो भैंसें बनती हैं उनका गोबर वक्त पे उठाकर सफाइयाँ कर दी जाती हैं और मक्खियों को अंदर आने के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, मरीज़ों के साथ ही रहती हैं मक्खियाँ। अच्छा जनाब, ये लिख कर आ गए। उसके बाद लिखते हैं कि जब चंद माह बाद तो वो डॉक्टर साहब भी जो वहाँ पर थे वो थे तो डॉक्टर ना, जैसा कि हमने पहले आपको बताया था, वो तमाम ये बात समझ गए जब इन्होंने लिखी है लतीफ़ पैराए में। तो उन्होंने क्या किया डॉक्टर साहब ने कि जब चंद माह के बाद दोबारा ये उसी डिस्पेंसरी को दोबारा देखने गए तो वहाँ पे भैंस तो बंधी हुई थी, कोई हालात में तब्दीली नहीं आई थी अस्पताल के, मगर वो जो विजिटर्स बुक थी उसमें से वो सफ़ा गायब था जिसके ऊपर इन्होंने अपनी राय दर्ज की थी। उम्मीद है इसको पढ़कर आपको मज़ा आया होगा। दरअसल इस सबक का इंतखाब आपके कोर्स के लिए क्यों किया गया है, इस तो हम आपको बताते हैं कि वो इसलिए किया गया है आपका तारुफ कराया जाए अदब की उस सिन्फ से जिसके अंदर किसी भी बात को, किसी भी संगीन बात को, किसी भी ख़राब बात को, किसी भी माशरे की गलत बात को इस तरह से उजागर किया जाए कि वो पढ़ने वालों को बहुत सख्त कलामी ना लगे, यानी कि ऐसा ना लगे कि बहुत गुस्से में कोई बात कही गई है, हल्के से मज़ाहिया अंदाज में हल्के से तंज का रूप ढाल कर कही जाए और लिखी जाए। तो इसको कहते हैं तंज़ो मज़ा। ये थोड़ा तंज़ो मज़ा की सिन्फ में आता है, क्योंकि इससे पहले जब आपने सर सैयद और मोहम्मद हुसैन आज़ाद और दीगर बड़े मुसन्निफ़ीन के जब आपने मज़ामीन पढ़े थे तो आपने उसमें पढ़ा था ना कि बहुत संजीदा बातें हुई हुई थी। अब यहाँ पर बातें तो ये भी बहुत संजीदा हैं कि हुकूमती इदारे जो हैं उसके अंदर करप्शन का ये आलम है कि अस्पताल को उन्होंने अस्तबल बनाया हुआ है, वहाँ पर भैंस बंध रही है और डॉक्टर साहब सही से काम नहीं कर रहे और अस्पताल के लिए जितना भी फंड आता है वो ऊपर ही खुर्द बुर्द हो जाता है, यानी कि उसको खा पी लिया जाता है और मरीज़ों तक उसका कोई फ़ायदा नहीं पहुंच रहा। तो ये बातें तो बहुत ही संगीन और ख़तरनाक है ना, लेकिन इन बातों को मुसन्निफ़ ने ऐसे पैराए में कहा है कि ये पढ़ने वालों को महसूस भी हो जाती हैं और बुरी भी नहीं लगती। इसके अलावा इस सबक के अंदर माशरे में फैली हुई बददियानती को मुसन्निफ़ ने उजागर किया है, क्योंकि यहाँ मुसन्निफ़ जो थे वो डिप्टी कमिश्नर थे और पाकिस्तान के आला ओहदों के ऊपर फाइज रहे हैं और पार्टीशन से पहले, यानी कि हिंदुस्तान की तकसीम से पहले भी वो आला ओहदों के ऊपर काम कर चुके थे, अंग्रेज़ के दौर में भी वो काम कर चुके थे। तो उन्होंने इस पूरी किताब में जिसका आपने तो एक बहुत ही छोटा सा पारा पढ़ा है, उस पूरी किताब में उन्होंने जगह जगह ये रोशनी डाली है कि किस तरह हमारी कौम के अंदर बददियानती और बेईमानी हुकूमत में और आम लोगों के अंदर फैली हुई है और उसकी जड़ें कितनी दूर तक गई हुई हैं और वो किस तरह से आम लोगों को, आवाम को और मुल्क को नुकसान पहुंचा रही हैं। तो ये सारी बातें जो मैंने आपको इस चैप्टर के अख्तिताम के ऊपर बताई, ये आप इसके मरकज़ी ख्याल में भी तहरीर कर सकते हैं। और अब हम बात कर लेते हैं इन सवालात के जवाबात के बारे में। सवालात बहुत ही आसान है हमेशा की तरह। चौकीदार ने डाक बंगले की छत गायब होने की क्या वजह बयान की? चौकीदार एक सादालू सीधा साधा देहाती आदमी था। उसने डाक बंगले के छत के गायब होने की ये वजह बयान की कि शायद इसमें भी अल्लाह ताला की कोई हिकमत है, क्योंकि डाक बंगले के अंदर बहुत ही महंगे अंग्रेज के दौर के 100 साल पुराने चीनी के नाजुक बर्तन मौजूद थे। शायद कुदरत को उन्हें बचाना मकसूद था, इसलिए डाक बंगले की छत बह गई और दीवारें कायम रह गईं। मुसन्निफ ने देहात में घूमने के शौक की क्या वजह बयान की? मुसन्निफ देहात में घूम फिर कर एक आम आदमी की हैसियत से जानना चाहते थे कि आम आदमी किस हाल में है
اور وہاں پر سرکار کا تعینات کیا ہوا عملہ اور سرکار کا قائم کیا ہوا اسپتال کس حالت میں ہے، اس لیے وہ بطور ایک عام آدمی دیہات گھومنے گئے تھے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ ڈپٹی کمشنر کی حیثیت سے دیہات میں جب جائیں تو ان کے آنے سے پہلے اسپتال کا عملہ اپنی غلطیوں اور خامیوں کو چھپا کر ان کو تصویر کا وہ رخ دکھائے جو حقیقت سے دور ہے اور وہاں پر موجود نہیں ہے۔ مصنف کو گاؤں میں جو استبل نظر آیا وہ دراصل کیا تھا؟ مصنف کو گاؤں میں جو استبل نظر آیا وہ دراصل سرکار کی قائم کی ہوئی ڈسٹرکٹ روٹ کی ایک ڈسپنسری تھی۔ مصنف نے اسپتال کے انڈور وارڈ کو کیسا پایا؟ اسپتال کے انڈور وارڈ میں مصنف کو بھینس کے تازہ گوبر کے نشان ملے۔ اس کمرے کو دیکھ کر لگتا تھا کہ جیسے کہ یہاں پر بھینس بندھی رہتی ہے، وہاں پر بھینس کی بو تھی اور وہ کمرہ گند سے بھرا ہوا تھا۔ گاؤں کے نمبردار کے بتانے پر ڈاکٹر صاحب کا کیا رد عمل تھا؟ گاؤں کے نمبردار نے جب یہ بتایا کہ یہ صاحب ڈپٹی کمشنر ہے تو ڈاکٹر صاحب فوراً دوڑتے ہوئے اپنے کمرے میں گئے، بنیان کے اوپر اپنی شیروانی پہن کر اور ہاتھ میں اسٹیتھوسکوپ لے کر کمرے سے باہر آئے اور بہت زیادہ خوش مزاجی کے ساتھ ڈپٹی کمشنر صاحب کا انہوں نے استقبال کیا۔ ڈاکٹر صاحب کس حلیے میں مریضوں کا معائنہ کر رہے تھے؟ اب یہ سوال تو بہت مزے کا ہے، میرا خیال ہے آپ لوگ اس کا جواب لکھ سکتے ہیں، تو اس کا جواب آپ خود ہی لکھیے گا، آپ کو مزہ آئے گا۔ اب یہ چند الفاظ ہیں، انہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ پہلا لفظ ہے خندہ پیشانی۔ ہم بطور مثال آپ کو جملے بنا کے بتا دیتے ہیں، بہت بہتر ہوگا کہ آپ اپنے جملے خود بنائیے۔ خندہ پیشانی کا جملہ آپ یوں بنا سکتے ہیں: ہمیں بدتمیز لوگوں سے خندہ پیشانی سے پیش آنا چاہیے تاکہ وہ اپنی بدتمیزی سے باز آ جائیں۔ اللہ کی حکمت کو سمجھنا انسانوں کی عقل کے بس کی بات نہیں۔ دور افتادہ۔ مجھے دور افتادہ مقامات کی سیر کرنے کا بہت شوق ہے۔ سانپ نے بڑی سرعت سے چڑیا کے اوپر حملہ کیا۔ ہمیں اپنے رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے نیک اعمال کرنے چاہیے۔ فی البدی، کوارنٹین اسکول کی ٹیچر تمام لیکچرز فی البدی دیتی ہیں۔ اب ہے درست جوابات پر نشان لگائیے۔ ڈاک بنگلے کی رعایت سے یاد آ گئی ایک ڈسپنسری۔ مصنف کی وضاحت میں کوئی علامت موجود نہیں تھی۔ ڈپٹی کمشنر کی آنکھ سب کچھ دیکھتی ہے انسان کی۔ جو استبل نظر آیا وہ دراصل تھا ایک اسپتال۔ ڈسپنسری کا آخری معائنہ ہوا تھا 1931 میں۔ درست الفاظ لکھ کر خالی جگہیں پر کریں۔ ڈاکٹر صاحب دھوتی اور بنیان پہنے کرسی پر اکڑوں بیٹھے تھے۔ مریض اپنی بساط کے مطابق اپنے مرض کی خود تشخیص کرتا تھا۔ غالباً یہ نسخہ تعویذ کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ مجھے وہم ہونے لگا ہے کہ میں ضلع جھنگ کا ڈپٹی کمشنر لگ گیا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب پورے 9 برس سے مسیحائی فرما رہے تھے۔ یہاں پر آپ کی معلومات کے اضافے کے لیے لکھا ہوا ہے: آپ بیتی اس تصنیف کو کہتے ہیں جس میں مصنف نے اپنے حالات و واقعات خود قلم بند کیے گئے ہوں۔ اس کو انگلش میں آٹو بایوگرافی بھی کہتے ہیں۔